बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान की मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, मौजूदा हुक्मरान इतनी घबरा चुकी है कि जाती उमरा और मॉडल टाउन में ईद की छुट्टियों के दौरान खासे खदशात का इजहार किया गया है। कांपे टाकने लगी हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि उनके इक़्तिदार का सूरज ग़ुरूब होने वाला है और नहायत अहम जिम्मेदार ज़राए के मुताबिक बाद अहम शख्सियात से राब्ते भी किए गए हैं, क्योंकि जो विल्सन की जो सेनेट में करारदाद पेश की गई थी उसके बाद कुछ हालात ऐसे लग रहे हैं कि हुकूमत को लाने वाले भी उन्हें कह रहे हैं कुछ तुसी भी कर लो, बेड़ा ही गर्क करता जे पंजाबी च कहते हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन बताएंगे कि इमरान खां की हमशीरा अलीमा खां को डयाला जेल में सिर्फ वाज़ेह पैगाम दिया गया था कि ईद की छुट्टियों में फैमिली में या किसी को भी इमरान खां से मुलाकात करने नहीं दी जाएगी। ईद की छुट्टियों पे इमरान खां से उनके ख़ानदान वाले, उनकी फैमिली वाले, उनके करीबी अजीज़ जो उनकी किचन कैबिनेट है उन्हें मुलाकात नहीं करने दी जाएगी। लेकिन फिर अचानक एस्टेब्लिशमेंट के दस्ते राज या भेजे गए पीटीआई में या बन गए पीटीआई से उनके साथ उनकी 2-2 घंटे मुलाकात कराई जाती है। और इमरान खां के ट्विटर पर ना ड्रोन हमले की मजम्मत आती है, ना अख्तर मैंगल के लॉन्ग मार्च हमले की। क्या इमरान खां को इन हकायक से दूर रखा गया? गुज़िश्ता रोज़ जो इमरान खां से मिले, क्या नाम है उसका आजकल, जो मुशर्रफ साहब का बड़ा दस्ते राज था यार, वो हमेशा इक़्तिदार में, हाँ बैरिस्टर सैफ मिले। और वो मिले भी अपने ही वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से पहले। उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब मिले। गुज़िश्ता रोज़ आज़म स्वाति साहब और 1-2 कुछ और लोग भी मिले। आज़म स्वाति की तो कुर्बानियाँ हैं, उन्होंने तो जबर मुसीबत किया, तो वो तो है। तीसरी तरफ आसफ अली जरदारी की करीबी ज़राए कहते हैं कि उनकी सेहत के लिए दुआ करें। हम दुआ गो हैं कि अल्लाह उनको सेहत दे, तंदरुस्ती दे और उनकी हालात पहले से बेहतर है। ताहम डॉक्टरों ने कहा आइंदा 48 घंटे में मज़ीद टेस्ट कराए गए, अगर वो बेहतर ना हुए तो उन्हें दुबई ले जाया जाएगा। ना दूसरी तरफ लाहौर से चला हुआ कारतूस को दोबारा कहा जा रहा है मुतरक होंगे। मेरी मुराद चला हुआ कारतूस तो महज एक मैंने फिक्रा कहा, इसका किसी सियासतदान से तल्लुक नहीं। मुस्लिम लीग नून वाले कह रहे हैं कि नवाज शरीफ दोबारा मुतरक होंगे। क्या वो उस सीट्स पे जिस पे यास्मीन आशद से हार गए थे रिज़ाइन दे के दोबारा उसका मुकाबला करेंगे? उन्होंने मुतरक क्या होना है? 1 साल हो गया उनकी हुकूमत को, चारों सूबों में उन्होंने कोई दौरा नहीं किया, अपनी क़यादत से मुलाकात नहीं की। जब भी उगला इमरान खां के ख़िलाफ़ जहर उगला और ब्यूरोक्रेसी को किया और घर में चहलकदमी करते रहे और नाराज बच्चे की तरह बैठे रहे। पुराने दौर में जब शादी पर पुप्पे को खाना खुलने लगता था तो पुप्पे को कोई, यानी कि दूल्हा की वालदा के भाई को खाना खोल देता था, कोई आके कहता था खाना खा लो तो वो नाराज हो जाता, जाओ मैं नहीं खाना, मैं कोई एडा कह रहा है हम खाना खोलना तो पहले मैंने पूछना चाहिए सी। तो नवाज शरीफ का गिला बेसिकली ये है कि वज़ीर-ए-आज़म तो मुझे बनाना चाहिए था। मैंने तो 2 दिन पहले 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले अपने वज़ीर-ए-आज़म के इश्तिहारात भी दे दिए। वज़ीर-ए-आज़म बन मेरा भाई शहबाज शरीफ किया। हाँ, उनकी मजबूरी है, बेटी उनकी साहबजादी है मरियम, बाप को बेटियाँ बहुत प्यारी होती हैं और लॉलीपॉप के लिए उन्हें वज़ारत आला दे दी गई। लेकिन वो आगे सियासत की सीढ़ी चढ़ती हुई नज़र नहीं आती, क्योंकि नाहलों की टीम उनके इर्द गिर्द आकर मरियम नवाज साहबा के आगे, वरना वो हो सकता है कुछ डिलीवर कर सकती है अगर उनकी टीम अच्छी होती। तो अब नवाज शरीफ क्या मुतरक होंगे? यही मुतरक हो सकते हैं दोबारा लंदन चले जाए, क्योंकि सियासत में तो बज़ाहिर
शहबाज शरीफ बहुत अच्छा बच्चा बन के काम कर रहे हैं, वो किसी बात पे इनकार ही नहीं कर रहे। असल ताकत तो एस्टेब्लिशमेंट के पास है, अहम ओहदों पर सारे वो तैनात है। यहां तक कि वजीर दाखिला उनकी मर्जी का नहीं है, पंजाब में उनकी चलती नहीं, और कुछ लोगों को घर जाके कहना पड़ता माई बाप हाथ धोला रखो, गलती हो गई है, असी एवं एक दो मीटिंग ही समझे कि असी अगे आ गए हैं। बहरहाल नाज़रीन, पहली स्टोरी की तरफ आते हैं। गुज़श्ता रोज़ आदम स्वाति, एक कोई मुबशर साहब है, मैंने तो उनका नाम फर्स्ट टाइम सुना है, और एक बच्ची को खातून है वो मिले, और उन्होंने आके कहा कि KPK में नवाज इमरान खान ने कहा है स्पीकर को रिजाइन दे देना चाहिए। आज अलीमा खान का एक बयान आया है, उन्होंने कहा उन्हें जेल के अमले ने स्पेशली बताया था कि बानी PTI इमरान खान से ईद की छुट्टी पर खानदान और किसी सियासी बंदे से मुलाकात नहीं कराई जाएगी। अगर वो हमें बता देते कि ईद की छुट्टी पर मुलाकात है तो हम बहनें अपने भाई को जाकर, जिसकी तीसरी ईद जेल में है, उसको ईद मुबारक कहते, उसको नया जोड़ा पहने देखते। बहनों का तो भाई मान होते हैं। लेकिन अलीमा खान की मुलाकात नहीं कराई गई, और ऐसे शख्स की मुलाकात कराई गई जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम रहनुमाओं शक की नज़र से देखते हैं। मेरी मुराद बैरिस्टर सैफ और आजकल अली अमीन गंडापुर को भी डाउटफुल, जो कि वज़ीर आला KPK है, उनको भी शक की नज़र से देखा जाता है। बैरिस्टर सैफ तो मुशर्रफ के साथ भी रहे, उनकी तो कोई क्रेडिबिलिटी नहीं। हो सकता है कल को कोई और हुकूमत आए तो बैरिस्टर सैफ उनके भी KPK के तर्जमान बन जाए या कहीं और बन जाए। मुशर्रफ के पैसे बांटने में 2-4 लोगों में बड़ी लड़ाई हुई थी, उसमें बैरिस्टर साहब का नाम था या नाम नहीं था, मुझे नहीं पता। क्या वजह है छुट्टियों में बैरिस्टर साहब की मुलाकात कराएगी सगी बहन अलीमा, बहन उनकी नौरीन और दीगर 2 बहनों की मुलाकात नहीं कराएगी? दाल में नहीं काला, काल ही दाल ही है। और लगता है कि अली अमीन गंडापुर ने आके अपने बारे में TV पर खबरें भी चलवाई और इमरान खान का बाज़ जगह पर नाम भी लिया गया। हैरत वाली बात है, बज़ाहिर बादी नज़र में ये लगता है कि इमरान खान ड्रोन हमले से बेअमल से खिलाफ है। ईद के बाद वो कहते थे दमादम 10 कलंदर होगा, शहर शहर एहतजाज होगा, लेकिन गुज़श्ता रोज़ उनके ट्विटर अकाउंट से जो बात की गई, क्योंकि अलीमा भी नहीं मिली, सलमान अकरम राजा भी नहीं मिले, हामिद रजा भी नहीं मिले, राजा नासिर अब्बास भी नहीं मिले, जो दबंग गुफ्तगू करते हैं, जो एज इट इमरान खान जो कहते हैं बाहर आके वही पैगाम देते हैं, और वही पैगाम फिर उनका ट्विटर अकाउंट से होता है। क्या इमरान खान को ईद पर अंधेरे में रखा गया? क्योंकि कहा तो ये जाता था कि इमरान खान को कैदियों के साथ ईद मनाने की इजाज़त नहीं दी गई, बुशरा बीबी से नहीं इजाज़त दी गई, उनको उनकी किताबें नहीं दी गई। लेकिन इमरान खान का ट्विटर पर अकाउंट पे आज अजीब सी गुफ्तगू आई। उन्होंने कहा ना उन्होंने ड्रोन हमलों की मदामत की, इसका मतलब है उन्हें तक अली गंडापुर या बैरिस्टर साहब कोई काम पा गए। बड़ी खबर है, अली अमीन गंडापुर कोई काम तो नहीं पा गए। बिग न्यूज़ फ्राम KPK CM एंड एडवाइज़र टू CM। ये खबर हो सकती है कि उन्होंने इमरान खान को कोई हकायक ना बताया हो, या इमरान खान ने ड्रोन हमलों की मदामत की हो, अख्तर मैंगल के काफ लॉन्ग मार्च पे जो कातलाना हमला हुआ उसकी मदामत की हो, पंजाब में जो पुलिस गर्दी हो रही है उसकी मदामत की हो। लगता है या बताई नहीं गई, या इन्होंने आकर बाहर हकायक नहीं बताए। हकायक असल तब आते हैं जब अलीमा खान उनसे जाके मिलती हैं। वो एज इट जो इमरान खान कहते हैं कि मेरे खिलाफ जो कुछ करा रही है एस्टेब्लिशमेंट करा रही है, मैं मर जाऊंगा नहीं झुकूंगा, मेरे साथ सख्ती की जा रही है, वो कौम बड़े एहतजाज की तैयारी करे। ईद के बाद तवज़ आईने पाकिस्तान महमूद आचकरी, अख्तर मैंगल और सबके साथ मिलकर तरीक चलाई जाएगी। मौलाना तो फिर सुने हैं फिट हो गए ने, एक अद्धी मुलाकात हो गई, हिसाब किताब हो गया ना। दूसरी तरफ यही हो सकता है कि इमरान खान कहते हैं जी ट्विटर पे अकाउंट है, यहाँ उन्हें हकायक नहीं बताए गए, यहाँ अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ ने नहीं बताई। गोलमोल उन्होंने कहा जी इमरान खान के ट्विटर अकाउंट पे ये मैसेज चला, ईद मुबारक को अगली ईद बाहर आकर अपनी आवाम के साथ मैं करूँगा। जिन्होंने मुझे जेल में डाला है वो डर रहे हैं कि अगर मैं जेल से बाहर आ गया तो उनकी ना सिर्फ हुकूमत जाएगी बल्कि करप्शन और अरबों मुल्क के लूटने में वो गिरफ्तार भी होंगे। नाज़रीन,
عمران خان یہ ممکن نہیں ہو سکتا مردان میں ڈرون حملہ ہو، جس کو سینیٹر مشتاق صاحب کہہ رہے ہیں، انہوں نے شہید بچوں کی اور خواتین کی لاشیں خود دیکھی ہیں، عمران خان اس پر نہ بولے۔ انہوں نے تو امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہہ دیا تھا، اسپیس نہ دیا۔ اب دو باتیں ہیں، یہاں عمران خان کو عید کے دنوں پہ ہونے والے ظلم و ستم سے آگاہ نہیں کیا گیا، اور جو آج ملے علی امین گنڈاپور برسٹر سیف، انہوں نے حقائق نہیں بتائے تو باہر آ کے جرت نہیں کی۔ اور دوسری طرف امریکہ سے جو 5 لوگوں کا ایک ایویں مک آیا سی بغیر کسی اجازت کے، انہوں نے اس پر بھی کوئی ری ایکشن نہیں آیا۔ عید کے بعد احتجاج کی اسٹریٹجی بھی نہیں دی، کہیں کوئی مل ملاتے نہیں گیا، کہیں عمران خان کو اندھیرے میں رکھی۔ بہرحال اس کی بات تو آئندہ 2-3 روز میں جب ان کی ہمشیرہ علیمہ خان، سلمان اکرم راجہ، حامد رضا، راجہ ناصر عباس کی ملاقات ہوتی ہے تو واضح آ جائے گا۔ دوسری طرف حکومت تو ستو پی کے سوئی ہوئی ہے، اور عدالتیں بھی ستو پی کے سوئی ہوئی ہیں، اور لگڑ بڑگڑ چمچے کرچے اچھل رہے ہیں۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کیا آج کی ملاقاتوں میں حقائق چھپائے گئے۔ اب اس کا انتظار ہے، کیونکہ یہ ہو نہیں سکتا ڈرون حملہ ہو، اختر مینگل کا لانگ مارچ ہو، اس پر چھیلنگ ہو، لاٹھی چارج ہو، گولیاں چلائی ہو، مہرنگ بلوچ کو پکڑا جائے، لاہور میں پنجاب میں گرفتاریوں کا سلسلہ تیز ہو، نیب اپنی چلاکیوں سے مکانیت ختم کرتا ہو، تو اب عمران خان اس کے بارے میں بڑی خبر عید کے آئندہ ملاقات میں ہوگی۔ جب عمران خان سے کہیں علی امین گنڈاپور اور سیف حقائق چھپائے یا باہر آ کر نہیں بتائے، اس کا انتظار بڑی خبر اب اگلی ملاقات پر اگر علیمہ خان اور سلمان اکرم راجہ کو بھی۔ دوسری طرف ناظرین، نواز شریف کے لیے ایک بری خبر لگتا ہے ہمارے دوست رانا ثناء اللہ صاحب کی، جو ایڈوائزر ہیں، الیکشن ہار گئے ہیں، ان کی ایڈوائزری جانے والی ہے۔ انہوں نے ہمارے دوست ایک رانا مبشر کے ٹاک شو میں کہا کہ میں دشمنی میں آگے نہیں چلے جاتا، حالانکہ رانا صاحب آپ بھائی ہیں، ہمارے دوست ہیں، لیکن سانیہ ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگ جو شہید ہوئے، آپ وزیر قانون تھے، وزیر اعلیٰ شہباز شریف تھے، ان معصوموں کا قتل کبھی تو بولے گا، کبھی تو رنگ لائے گا۔ رانا ثناء اللہ نے ایک پروگرام میں کہا کہ میں دشمنی میں آگے نہیں جاتا اور محبت میں اندھا نہیں ہوتا، لیکن انہوں نے نواز شریف، مریم نواز اور خواجہ آصف کو جلا کے رکھ دیا۔ مجھے لگتا ہے خواجہ آصف تو ریزائن دے دیں گے، کیونکہ جو ریحانہ ڈار سے آ رہے ہیں، انہوں نے کہا میں نہیں جاتا۔ میں عمران خان کے شوکت خانم اور نمل یونیورسٹی بنانے پر ان کی تعریف کرتا ہوں، یہ ایسے کارنامے ہیں جو کوئی نہیں کر سکا۔ ان کی بات کا مفہوم یہی تھا کہ عمران خان کا شوکت خانم 3 اسدول بنانا اور نمل یونیورسٹی بنانا عمران خان کی کارکردگی، یہ آج تک پاکستان میں نواز شریف 3 دفعہ وزیر اعظم بنے، پیپلز پارٹی کے پاس بھی 5 دفعہ حکومت رہی، کوئی ایسا سیاستدان نہیں جو ڈونیشن پر پاکستان سے سب سے مہنگا علاج کینسر کا بنا سکے۔ اس کا کریڈٹ آج نواز شہباز شریف، جو رانا ثناء اللہ عمران خان کے سخت مخالف ہیں، وہ بھی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکے کہ شوکت خانم بنانا عمران خان کا کریڈٹ ہے، نمل یونیورسٹی کرانا ہے۔ اس سے شاید ان کی وضاحت نہ چل جائے، کیونکہ خواجہ آصف تو جب تک عمران خان کے خلاف کوئی بیان نہیں دیتے انہیں نیند نہیں آتی، کیونکہ انہیں نیند میں بھی عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ ڈار نظر آتی ہیں، جنہوں نے شکست فاش دی۔ الیکشن سیالکوٹ سے وہ ہار گئے، 18 کا بھی ہار گئے، قمر باجوہ کو انہوں نے خود کہا میں نے فون کیا ہے، اور 24 میں تو لینتھوں سے ہار گئے، جیسے نواز شریف یاسمین راشد سے ہار گئے، جیسے آنس چودھری سلمان اکرم راجہ سے ہار گئے۔ 20 سیٹوں والوں نے ملک میں اقتدار تو سنبھال لیا، حکومت تو لے لی، پر اختیارات نہیں لے سکے۔ ایسے ڈمی حکمران ماضی میں کبھی نہیں آئے۔ ناظرین، آنے والے دنوں میں دیکھنا ہے کہ جو پولیس افسر، نیب، FIA، جھوٹے مقدمہ، سیاستدانوں سے سب سے بڑے ملزم سرکاری افسر ہیں، جو عوام کی جان و مال کی حفاظت ہے، کبھی وہ چادر چار دیواری کا تقدس مبال کرتے ہیں، بغیر وارنٹ کے لوگوں کے گھر میں جاتے ہیں، توڑ پھوڑ کرتے ہیں، کسی کی بیوی اٹھاتے ہیں، کسی کا بچہ اٹھاتے ہیں، کسی کا بھائی اٹھاتے ہیں، اور جبری گمشدگی پاکستان میں آسیب کی طرح پھیل رہی ہے۔ اس کو نہ روکا تو بہتر نہ ہوگا۔ دوسری طرف اختر مینگل کئی روز سے لانگ مارچ کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اگر کوئٹہ ہمیں جانے نہ دیا تو ایک بہت بڑا فساد ہو سکتا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے ساتھی حامد رضا
ان کے ساتھ ادارے زیادتی کے لیے کرے گئے. انہوں نے کہا کہ واقعی بلوچوں کے ساتھ ایک عرصہ دراز سے زیادتی ہو رہی تھی. اب پنجاب سے 3 سال میں پنجاب میں بھی جبری گمشدگی، صحافیوں کے خلاف انتقامی کارروائی، ججوں کو دھمکانا، ڈرانا، بدلہ لینا. اب پتہ چل رہا ہے کہ اس ملک کی جمہوریت کو آگ کون لگا رہا ہے. کچھ سیاستدان اپنے خلاف مقدمات ختم کرانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کی گود میں چلے جاتے ہیں، پھر ان کے اشاروں سے چلتے رہتے ہیں. کیا بانی پی ٹی آئی امریکہ سے ایک ڈیلیگیشن باہر سے پاکستان آ رہا ہے. انہوں نے پاکستان کے حکمران اور کچھ لوگوں سے ملاقات کرنی ہے، اور میری اطلاع ہے کہ انہوں نے شرط رکھی ہے وہ عمران خان سے بھی ملاقات کریں گے. اگر عمران خان سے ملاقات کی چھوٹا سا ایک سیل ہوا تو پھر انسانی حقوق کی پامالی پر جی ایس پی سٹیٹس بھی ان کا آگے خطرے میں ہے، جو جون میں ریویو ہونا ہے. لہذا حکومت سے جان جتنی دیر چھڑا لی جائے اور نئے الیکشن کرائے جائیں. جو جیتے بظاہر بادی نظر میں 80% عوام پاکستان کی عمران خان کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتی ہے، کیونکہ موجودہ حکومت کی ناکامیاں اداروں کی بدنامی کا باعث بن رہی ہے. عدلیہ کی بے توقیری اور سرکاری افسران کی بھی ایک فہرست بنائی جا رہی ہے، جنہوں نے طریقہ انصاف کو کچلنے کے لیے اپنے اختیارات سے بے پناہ تجاوز کر کے ظلم زیادتی اور اپنے خلف کی خلاف ورزی کی. ایسے افسران جس سے نشان عبرت بنیں گے. ایمانداری کا لبادہ اوڑھ کر لوگوں پہ جھوٹے مقدمات کرنا، انہیں برہنہ کرنا، تشدد کرنا، یہ بددیانتی افسروں سے بھی زیادہ بڑا جرم ہے کہ کسی ناحق انسان کے ساتھ ظلم زیادتی، ناانصافی کرنا. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.